जिन पे होता है दिल को बहुत भरोसा ताबिश, जिन पे होता है दिल को बहुत भरोसा ताबिश, वक्त पड़ने पर वही लोग दगा देते हैं, वक्त पड़ने पर वही लोग दगा देते हैं। इस शेर में शायर कह रहा है कि आम तौर पर होता ये है कि जो अच्छे वक्तों के साथी होते हैं, उन पर दिल को बहुत भरोसा होता है कि अगर कोई बुरा वक्त आया तो वो ज़रूर साथ देंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अच्छे वक्तों में आपके साथ बैठने वाले, कह के लगाने वाले बहुत लोग होंगे, लेकिन जैसे ही कोई मुश्किल वक्त आएगा, तो वो लोग जिन पे बहुत तकिया था, दिल को बहुत भरोसा था कि वक्त पड़ने पर ये लोग कभी साथ नहीं छोड़ेंगे, ये वक्ती तौर के दोस्त रिश्तेदार होते हैं, जो वक्त पड़ते ही दगा दे जाते हैं, अपनी कमर दिखा जाते हैं, बदल जाते हैं। ऐसे मालूम होता है जैसे ये लोग जानते ही नहीं थे। होता आम तौर पे ये है कि इंसान बहुत से ख़्याल रखता है, बहुत उसका गुमान होता है, उसकी भरोसा होता है कि बहुत मेरे दोस्त हैं, मेरा साथी हैं, अगर मुझ पे कोई खुदा न ख़ास्ता बुरा वक़्त आ जाता है, तो ये लोग मेरा कभी साथ नहीं छोड़ेंगे और मेरी ज़िंदगी हमेशा स्मूथ रहेगी। लेकिन ऐसा होता नहीं है, जैसा ही कोई कड़ा वक़्त पड़ता है, तो सबसे पहले साथ छोड़ने वाले वही लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा दम भरते हैं, हमेशा आपका साथ देने का, हमेशा आपके साथ रहने का। और ऐसा हकीकत भी होती है कि एक दिन इंसान की सेहत भी खराब हो जाए तो कोई उसे पूछने वाला नहीं होता। ऐसा होता ही नहीं है, हमेशा साथी और लोग जो होते हैं ये आपके अच्छे वक़्तों के होते हैं, बहारों के साथी होते हैं। ख़ज़ां पड़ने पर ऐसे लोग हमेशा साथ छोड़ जाते हैं। कभी भी कोई मुश्किल वक़्त आता है, किसी भी लिहाज़ से, चाहे वो माली लिहाज़ से हो, सेहत के लिहाज़ से हो, किसी भी लिहाज़ से कोई ज़रूरत पड़ती है, तभी आपको पता चलता है कि कितने लोग आपके साथ हैं, कोई साथ नहीं देता। तो हमेशा इंसान को होना भी ये चाहिए कि किसी पे बहुत ज़्यादा भरोसा रखना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये चीज़ बाद में इंसान के लिए अज़ियत का सबब बन जाती है। मुश्किल वक़्त अज़ियत का सबब नहीं बनता, मुश्किल वक़्त में जब सब साथ छोड़ देते हैं, तो इंसान के लिए अज़ियत होती है कि मैं कितना अच्छा था सबके साथ। उस वक़्त उसको ये ख़्याल आता है कि मेरी अच्छाइयाँ कहाँ गईं, मेरे सबके साथ अच्छा रहना कहाँ गया। लेकिन ऐसा होता नहीं है कि कोई आपके साथ आप अच्छे हो, तो कोई आपके साथ मुश्किल वक़्त में अच्छा रहेगा या साथ देगा। इंसान का साया भी इंसान के साथ मुश्किल वक़्त में छोड़ जाता है। तो इसलिए इंसान को बहुत ज़्यादा किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए कि कोई मेरे पे मुश्किल वक़्त आया, मुश्किल घड़ी आई तो कोई मेरे साथ खड़ा होगा, मेरे साथ देगा। अल्लाह ताला की ज़ात ही पर भरोसा रखना चाहिए, वही ये सबब पैदा कर देता है आपकी मुश्किल औक़ात में भी। आपको वहाँ से अल्लाह ताला मदद भेज देता है जहाँ से आपने कभी सोचा भी नहीं होता कि आपको मदद पहुँचेगी। तो हमेशा भरोसा अल्लाह की ज़ात पे करना चाहिए ताकि इंसान को दुःख ना हो परेशानी में भी इंसान हमेशा वही लोग कामयाब होते हैं जो अपनी परेशानी को खुद सॉल्व करते हैं प्रॉब्लम्स को। अगर आप दूसरों की तरफ देखते रहोगे तो किसी ने सॉल्व तो करनी ही नहीं, उल्टा आप गमगीन होके आपकी जो एनर्जी थी वो भी वेस्ट हो जाएगी। इसलिए हमेशा अल्लाह पे भरोसा करते हुए बहुत ज़्यादा किसी इंसान पे भरोसा रखना ही नहीं चाहिए। कि आपको दुःख हो बाद में, कि परेशानी हो, तकलीफ़ हो कि किसी ने मेरा साथ नहीं दिया और मुझे अपनी मुश्किल में अकेला छोड़ गए। जिन पे होता है दिल को बहुत भरोसा ताबिश, वक़्त पड़ने पर वही लोग दगा देते हैं। जीना वो क्या जो हो नफ़्से गैर पर मद्दार, जीना वो क्या जो हो नफ़्से गैर पर मद्दार, शोहरत की ज़िंदगी का भरोसा भी छोड़ दे, शोहरत की ज़िंदगी का भरोसा भी छोड़ दे। जीना वो क्या जो हो नफ़्से गैर पर मद्दार, शायर कह रहा है कि जो तुम जिस तरह जी रहे हो कि मैं जो हूँ, मेरे इतने चाहने वाले हैं, मेरी शोहरत इतनी है, ये ज़िंदगी कोई ज़िंदगी नहीं होती। शोहरत की ज़िंदगी कोई ज़िंदगी नहीं होती। दूसरों के ऊपर डिपेंड करके रहना हर वक़्त या ये सोचते रहना कि मैंने इन लोगों के लिए इतना कुछ किया, तो ये लोग मेरे चाहने वाले हैं, मैं बड़ा पॉपुलर हूँ, ये ज़िंदगी कोई ज़िंदगी नहीं होती।
جو زندگی آپ اللہ کے لیے گزارو گے، مخلص ہو کے انسانوں کے لیے گزارو گے، وہ تو زندگی ہے کہ آپ نے اللہ کی رضا کے لیے کوئی کام کیا، تو پھر انسانوں کی زندگی یا انسانوں سے شہرت چاہنا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ انسانوں سے آپ فائدہ چاہیں گے کہ میں نے ان کے لیے اتنا کچھ کیا تو یہ بھی میرے لیے کچھ کریں گے، ایسے جینے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ جو دوسروں کی خاطر جیا جائے، ایسا جینا جو دوسروں کے لیے ان کے چاہنے کے لیے جیا جائے، وہ کوئی زندگی نہیں ہوتی، کیونکہ شہرت کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ شہرت کیا ہوتی ہے؟ آج لوگ ایک کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو کل دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ انسان کو جینا کس طرح فائدہ دیتا ہے؟ جب وہ مخلص ہو کر جیے۔ آپ دوسروں کے لیے ضرور جئیں، لیکن دوسروں کے لیے جو کام کریں اس کا مطمع نظر اللہ کی رضا ہونا چاہیے۔ اگر آپ ان لوگوں کی رضا کے لیے کام کرتے رہیں گے تو یقین رکھیں کہ یہ شہرت کوئی قابل ذکر شہرت نہیں ہوتی کہ آپ کہیں کہ میں دوسروں کے لیے کام کر رہا ہوں، دوسرے میری عزت کرتے ہیں، میں اس لیے کام کر رہا ہوں، تو یہ جینا تو آپ کے لیے بہت دوبر ہو جائے گا، کیونکہ انسان کبھی بھی انسان کے ساتھ نہیں ہو سکتے۔ لیکن جب آپ اللہ کی رضا کے لیے کسی کے لیے کوئی کام کرتے ہوں گے تو آپ دوسروں سے شہرت نہیں چاہ رہے ہوتے، آپ تو اللہ سے کی رضا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو پھر آپ کو شہرت اللہ دے دیتا ہے۔ اللہ آپ کو بہت زیادہ دے دیتا ہے جتنی انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ لیکن وہ جینا جو دوسروں کے نفس کی خاطر جیا جائے یا دوسروں میں شہرت حاصل کرنے کے لیے جیا جائے، اس جینے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ یہ جینا انسان کی زندگی کے لیے وبال بن جاتا ہے۔ جینا ہے تو اللہ کی رضا کے لیے، دوسروں کے لیے بہترین کام کریں انسانیت کے لیے۔ اور ہمیشہ آج تک دیکھیں کہ کتنے رائٹرز ہیں، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی رضا کے لیے بہت کام کر کے چلے گئے، اس وقت گمنام تھے لیکن آج تک ان کے نام زندہ ہیں۔ تو اللہ کے لیے کام کرنا سیکھیں، انسان کے لیے کام کریں گے تو یہ جینا کوئی جینا نہیں ہوتا۔ انسان تو آپ کو اسی وقت چھوڑ دے گا جب آپ کو اس کی ضرورت ہوگی۔ اسی طرح کا ایک شعر ہے نا جس میں شاعر کہتا ہے، جن پہ ہوتا ہے دل کو بہت بھروسہ تابش، وقت پڑنے پہ وہی لوگ دغا دیتے ہیں۔ کہ اگر آپ دوسروں کے لیے جینا شروع کریں گے اس لیے کہ آپ کے کام آئیں گے تو وہ کبھی کام نہیں آئیں گے، لیکن آپ اللہ کے لیے مخلص ہو کر جئیں گے تو اللہ آپ کو بے پناہ شہرت بھی دے دے گا، اور وہ جینا اصل جینا ہوتا ہے۔ جو دوسروں کے لیے آپ دنیاوی دوسروں کو دکھاوے کے لیے جئیں گے اور شہرت اور ان چیزوں کے لیے کام کرتے رہیں گے تو یہ جینا آپ کے لیے وبال تو بن سکتا ہے، فائدے کا نہیں ہو سکتا۔ جینا وہ کیا جو ہو نفس غیر پر مدار، شہرت کی زندگی کا بھروسہ بھی چھوڑ دے۔ جو میں سچ کہوں تو برا لگے، جو دلیل دوں تو ذلیل ہوں۔ جو میں سچ کہوں تو برا لگے، جو دلیل دوں تو ذلیل ہوں۔ یہ سماج جوہل کی زد میں ہے، یہاں بات کرنا حرام ہے۔ یہ سماج جوہل کی زد میں ہے، یہاں بات کرنا حرام ہے۔ یعنی کہ شاعر کہہ رہا ہے کہ ایسی جگہ پہ جہاں کسی بھی بات کی جہالت ہو، ضروری نہیں ہے کہ وہ ہر لحاظ سے ہی جاہل ہوں، لیکن وہ کسی ایسی چیز کے بارے میں نہ جانتے ہوں جہاں پہ اگر آپ وہ بات کر رہے ہو تو وہ ایسی دلیل آپ کو دیں گے کہ آپ خود اپنے خواری فیل کرو گے کہ میں سچ تو کہہ رہا ہوں، لیکن ان کو برا ایسا لگ رہا ہے کہ میں جو بھی دلیل دے رہا ہوں وہ مجھے اس کے برعکس دلیل دے کے لاجواب کر رہے ہیں۔ تو وہ سماج جو ہے وہ اس بات کو نہیں جانتا، یہ بات ان کے لیے بالکل ان نون ہے، وہ جاہل ہیں اس لحاظ سے، تو اس بات کے جہالت کے زد میں ہیں، تو وہاں بات کرنا بے سود ہے۔ آپ کے لیے ایسی جگہ پہ کسی بھی بات کوئی بھی بات کرنا جہاں لوگ نہیں جانتے بے سود ہوتا ہے، آپ خود اپنی عزت گنوا بیٹھتے ہیں۔ تو یہ شاعر کہہ رہا ہے، جو میں سچ کہوں تو برا لگے، جو دلیل دوں تو ذلیل ہوں۔ یہ سماج جوہل کی زد میں ہے، یہاں بات کرنا حرام ہے۔